कहानी का आगाज होता है हमारी मेन लीड यून सीरी से। यून सीरी पैराग्लाइडिंग के लिए रवाना हो जाती है। शुरू में वो खुले आसमान में उड़ते हुए बहुत खुश होती है, जोर जोर से चीखती है, हंसती है, अपनी आजादी को एंजॉय कर रही होती है। लेकिन अचानक मौसम खराब हो जाता है। तेज आंधी और तूफान की वजह से इसका पैराग्लाइडिंग बेकाबू हो जाता है। जब यून सीरी की आंख खुलती है तो वो खुद को एक दरख्त में फंसा हुआ पाती है। उसे अंदाजा भी नहीं होता कि वो नॉर्थ कोरिया पहुंच चुकी है। इसी दौरान कैप्टन री एक अहम मिशन के सिलसिले में वहाँ होता है। वो सीरी को देखता है और उसको चुपके से वहाँ से हटा देता है। वो सोचता है कि इसको मैं अपने साथ रख लेता हूँ और इसे किसी महफूज तरीके से कोरिया वापस भेज दूंगा। बाद में कैप्टन री सीरी को अपने घर के करीब ले आते हैं। वहाँ का माहौल, लोगों का रहन सहन, गाँव की औरतें, बातें सब देखकर सीरी हैरान रह जाती है, क्योंकि नॉर्थ कोरिया की जिंदगी साउथ कोरिया से बिल्कुल मुख्तलिफ होती है। दूसरी तरफ मुसलसल सफर, तूफान और दरख्तों में फंसने की वजह से इसके कपड़े मिट्टी से भर चुके हैं, बाल बिखर चुके हैं और इसकी हालत इतनी खराब हो चुकी है कि वो खुद भी अपनी शक्ल देखकर हैरान रह जाती है। सीरी जब कैप्टन री के घर के करीब पहुंचती है तो वो इधर उधर देख ही रही होती है कि अचानक लाइट आ जाती है और पूरा इलाका रोशन हो जाता है। कैप्टन री फौरन समझ जाता है कि अगर किसी ने सीरी को देख लिया तो उसकी जान खतरे में पड़ जाएगी। वो एक भी लम्हा ज़ाया किए बगैर उसे अपनी तरफ खींच लेता है, अपने बाजू में छुपा लेता है ताकि किसी की नजर उस पर ना पड़े। दोनों एक दूसरे के बेहद करीब आ जाते हैं। चंद लम्हों के बाद वक्त जैसे थम जाता है। अगरचा दोनों एक दूसरे को अच्छी तरह नहीं जानते, लेकिन यही उनके लिए एक अच्छा सा ताल्लुक बनने वाला होता है। कैप्टन री सीरी को अपने घर ले जाता है और सीरी उस पर थोड़ा सा यकीन करती है, लेकिन अभी मुकम्मल भरोसा नहीं कर सकती। कैप्टन री जोंग यूक निहायत संजीदगी से जवाब देता है कि अगर तुम मुझ पर भरोसा ना किया तो इस मुल्क में तुम्हारी मदद करने वाला और कोई नहीं होगा। सीरी को भी और कोई ऑप्शन नजर नहीं आती और वो उस पर थोड़ा सा भरोसा करने लगती है। रात को कैप्टन री अपने हाथों से उसके लिए नूडल्स तैयार करता है। सीरी एक बहुत अमीर घराने से तल्लक रखती है। वो हमेशा 5 स्टार होटलों में बेहतरीन खाना खाती थी, अपनी डाइट का भी बहुत ख्याल रखती थी। लेकिन इस दिन वो इतनी भूखी हुई होती है कि बगैर किसी नखरे के सारा खाना मजे से खा लेती है। खाना खत्म करने के बाद वो खुद हैरान होती है कि उसने इतने सारे नूडल्स, इतना सारा खाना कैसे खा लिया। कैप्टन री खामोशी से उसे खाते हुए देखता है और उसके चेहरे पर हल्की सी मुस्कुराहट आ जाती है। इसी दौरान कैप्टन री की टीम का एक सिपाही यो चीसो वहाँ आ जाता है। वो ये समझ रहा होता है कि साउथ कोरिया से आने वाली लड़की शायद मर चुकी है, इसलिए वो उसके बारे में उल्टी सीधी बातें करता है। ये सब बातें सीरी सुन लेती है और अचानक उसके सामने खड़ी हो जाती है। प्यो चीसो इसे जिंदा देखकर बुरी तरह घबरा जाता है। सीरी गुस्से से पूछती है कि आखिर वो इसके बारे में ऐसी बातें क्यों कर रहा है। कैप्टन री की टीम के बाकी सिपाही भी वहाँ पहुँच जाते हैं। सबकी नजर सीरी पर जम जाती है, क्योंकि वो पहली बार किसी साउथ कोरियन लड़की को इतने करीब से देख रहे होते हैं। शुरू में सब कुछ झिझकते हैं, लेकिन फिर आहिस्ता आहिस्ता माहौल हल्का और मजाहिया हो जाता है। सब लोग एक साथ बैठकर बातें करते हैं। सीरी इन्हें बताती है कि इसे क्या पसंद है और क्या नहीं। जब वो कहती है कि उसे चिकन बहुत पसंद है, सब उसका मजाक उड़ाते हैं और हंसते हुए कहते हैं, तुम रोज चिकन ही खाती हो। सीरी भी उनकी बातों का जवाब देती है और यूँ पहली बार सब लोग मुंह खोलकर हंसते हैं। अगले दिन सीरी जिद करती है, मुझे चिकन खाना है। कैप्टन री इसकी ख्वाहिश पूरी करने की कोशिश करता है। मोहल्ले की औरतें पहले ही कैप्टन री के घर साल भर का राशन, अचार, सब्जियां, मछलियां और दूसरी चीजें महफूज करके रखती हैं। उन्हीं में से वो चिकन और दूसरी चीजें निकालता है और सब मिलकर खाना तैयार करते हैं। फिर सब एक ही दस्तरखान पर बैठकर हंसते बोलते खाना खाते हैं। ये मंजर बहुत ही खूबसूरत, खानदानी और दिल को सुकून देने वाला होता है, जहाँ अजनबी लोग भी एक दूसरे के अपने लगते हैं। सीरी कैप्टन री से अपनी रोजमर्रा के इस्तेमाल की चीजों का जिक्र करती है। वो मजाक में कहती है कि इसे खुशबूदार सेंटेड कैंडल की भी याद आ रही है। कैप्टन री खामोशी से उसकी बात सुनता है, कोई जवाब नहीं देता। लेकिन जब वो वापस आता है तो उसके लिए हर जरूरियात जिंदगी का सामान ले आता है। अगरचे उसे बिल्कुल वैसे सेंटेड कैंडल नहीं मिलती, लेकिन वो उसकी जगह दूसरी मोमबत्ती ले आता है। सीरी सेंटेड कैंडल के लिए रोने लगी है कि मैं उसके बाहर कैसे शावर लूंगी। कैप्टन री जब देखता है तो उसको दिल में बहुत दुख होता है, लेकिन वो नहीं जानता कि सेंटेड कैंडल कैसी होती है, उससे क्या करती। दूसरी तरफ साउथ कोरिया में सीरी के बहन भाई की गुमशुदगी पर अफसोस करने के बजाय बहुत खुश हो रहे होते हैं। उन्हें लगता है कि सीरी ये वापस ना आई तो पूरी कंपनी उनके हाथ लग जाएगी, इसलिए वो इसके तलाश में ज्यादा दिलचस्पी नहीं दिखाते। कैप्टन री एक काम के सिलसिले में प्योंगयांग चले जाता है और सीरी को अपने सिपाहियों के हवाले करके जाता है ताकि वो उसकी हिफाजत करें। लेकिन अचानक एक सनसनीखेज मंजर सामने आता है। अचानक फौजी अहलकार कैप्टन री के घर की तलाशी लेने पहुंच जाते हैं। उन्हें शक होता है कि कहीं वो किसी शख्स को अपने घर तो नहीं छुपा रहे। दूसरी तरफ यून सीरी घर के अंदर खौफ से कांप रही होती है। उसे समझ नहीं आ रहा होता कि अगर वो पकड़ी गई तो उसके साथ क्या होगा। एन इसी वक्त कैप्टन री वहाँ पहुंच जाता है। एक लम्हे के लिए भी वो घबराए बगैर सबके सामने ऐलान कर देता है कि सीरी उसकी मंगेतर।
یہ بات سن کر وہاں تمام لوگ حیران رہ جاتے ہیں، خاص کر محلے کی عورتیں جنہیں یقین ہی نہیں آتا کہ کیپٹن ری جیسا سنجیدہ اور خاموش انسان کسی سے بھی منگنی کر سکتا ہے۔ لوگ فوراً سوال کرنے لگتے ہیں، یہ لڑکی کون ہے، کہاں سے آئی؟ کیپٹن ری کہتا ہے کہ وہ ڈویژن 11 سے تعلق رکھتا ہے اور انہیں اس مشن کے بارے میں کسی کو بتانے کی اجازت نہیں۔ اس کے پراعتماد انداز کو دیکھ کر سب خاموش ہو جاتے ہیں اور یوں ایک بار پھر سیری خطرے سے بچا لیتا ہے۔ کچھ دیر بعد محلے کی عورتیں مختلف قسم کے کھانے اور تحفے لے کر کیپٹن ری کے گھر آتی ہیں۔ حقیقت میں وہ اس کے منگیتر کو دیکھنے آتی ہیں، لیکن کیپٹن ری انہیں دروازے سے ہی بھیجنے والا ہوتا ہے کہ اتنے میں سیری آ جاتی ہے۔ وہ مسکراتے ہوئے سب چیزیں قبول کر لیتی ہے، عورتیں بڑے پیار سے اسے بات کرتی ہیں۔ اچانک گاؤں میں شور ہوتا ہے اور ایک غریب بچہ شدید بھوک کی حالت سے کچھ کھانے کی چیزیں اٹھانے کی کوشش کرتا ہے۔ لوگ اسے چور سمجھ کر ڈانٹنے لگتے ہیں، لیکن یون سیری کو اس پر بہت ترس آ جاتا ہے۔ وہ فوراً کیپٹن ری کے گھر پہنچتی ہے، وہاں سے کافی کھانا، سامان، ضروری چیزیں اور سردی سے بچنے کے لیے اہم چیزیں نکال کر بچے کو دے دیتی ہے۔ وہ اس سے محبت سے کہتی ہے کہ سب اسے اپنے گھر لے جاؤ اور آرام سے کھا لینا۔ کیپٹن ری کی ٹیم کے ممبر حیران ہو کر کہتے ہیں کہ آپ تو کیپٹن ری کے سامان کا سارا راشن ہی بانٹ رہی ہو۔ کیپٹن ری انہیں کہتا ہے کہ تم لوگ اپنے کام پہ لگ جاؤ۔ اس کے چہرے سے صاف ظاہر ہوتا ہے کہ اسے سیری کی رحم دلی بہت متاثر کر رہی ہے۔ بعد میں وہی بچہ اپنے گھر پہنچے اپنی چھوٹی بہن کے ساتھ کھانا بانٹتا ہے۔ دونوں بہن بھائی کئی دنوں بعد پیٹ بھر کے کھانا کھاتے ہیں اور بے حد خوش ہوتے ہیں۔ یہ منظر دیکھ کر واضح ہوتا ہے کہ یون سیری صرف ایک امیر بزنس وومن ہی نہیں بلکہ ایک نہایت مہربان، نرم دل اور دوسروں کا درد محسوس کرنے والی انسان بھی ہے۔ رات کو کیپٹن ری اور اس کی پوری ٹیم ایک ساتھ بیٹھتی ہے اور یون سیری بھی ان کے ساتھ ہوتی ہے۔ ماحول کو خوشگوار بنانے کے لیے مذاق میں چھوٹی سی تقریب منعقد ہوتی ہے۔ وہ ہر ٹیم کو اس کی عادت کے مطابق دلچسپ سا فرضی نام دیتی ہے، اس پر سب زور زور سے ہنسنے لگتے ہیں۔ پھر وہ ایک سپاہی سے ہنستے ہوئے کہتی ہے کہ کیپٹن ری جنگ یوک کے گھر کا ٹی وی انعام میں لے لو۔ یہ سب سننے کے بعد سب کہکے لگاتے ہیں، جبکہ کیپٹن ری اسے پہلی بار دیکھتا ہے اور اس کی شرارتوں پر مسکرا دیتا ہے۔ ایک سپاہی مزاحیہ انداز میں کہتا ہے کہ وہ ٹی وی نہیں لے گا، نارتھ کوریا اور ساؤتھ کوریا ایک ہو جائیں گے تو وہ ان کے ساتھ کوریا جا کر اپنے پسندیدہ اداکار سے ضرور ملے گا۔ اس کی یہ معصوم خواہش سن کر سب کچھ لمحوں کے لیے خاموش ہو جاتے ہیں اور پھر ہنسی مذاق شروع کر دیتے ہیں۔ کیپٹن ری محفوظ طریقے سے سیری کو واپس بھیجنے کی کوشش کرتا ہے۔ سیری کہتی ہے کہ جب دونوں ساؤتھ کوریا اور نارتھ کوریا ایک ہو جائیں گے تو وہ سب کو ڈھیر سارے تحفے بھیجے گی۔ اس کی یہ بات سن کر سب کہکا لگاتے ہیں۔ ادھر محلے کی عورتیں ایک جگہ جمع ہوتی ہیں، انہیں ایک اعلیٰ فوجی افسر کی بیوی کی سالگرہ میں جانا ہوتا ہے، اس لیے وہ یون سیری کو بھی اپنے ساتھ لے جاتی ہیں۔ شروع میں سب کو لگتا ہے کہ وہ وہاں اجنبی محسوس کرے گی، لیکن وہاں پہنچ کر سیری اپنی ذہانت حاضر جرابی سے سب کو خوش کر لیتی ہے۔ وہ بیوٹی پروڈکٹس، فیشن، روزمرہ کے استعمال کی چیزوں کے بارے میں اس انداز میں بات کرتی ہے جیسے کوئی ماہر ہو۔ وہاں موجود تمام عورتیں اس سے بہت متاثر ہوتی ہیں۔ ایک دن وہ سب اسے اپنے ساتھ بازار لے کے جاتی ہیں۔ جب بازار لے کے جاتی ہیں تو وہ انہیں اتنی اچھے سے گائیڈ کرتی ہے کہ وہ سب خوش ہو جاتی ہیں اور اپنی اپنی پسند کی ساری چیزیں خرید لیتی ہیں۔ سیری کو کافی بہت پسند ہوتی ہے، لیکن کافی ٹائم سے اسے کافی نہیں مل رہی ہوتی۔ ایک دن وہ کیپٹن ری سے بات کرتے ہوئے کہتی ہے کہ اسے کافی چاہیے، یہاں سے اچھی کافی کہاں سے ملتی ہے۔ جب سیری کی آنکھ کھلتی ہے تو اسے باہر تازہ کافی کی خوشبو محسوس ہوتی ہے۔ وہ حیران ہو کر باہر آتی ہے تو دیکھتی ہے کہ کیپٹن ری اس کے لیے اپنے ہاتھوں سے کافی تیار کر رہا ہوتا ہے۔ یہ منظر دیکھ کر سیری مسکرا دیتی ہے اور رونے لگتی ہے کہ کیسے کوئی اس کی چھوٹی چھوٹی خواہشیں پوری کر رہا ہے۔ دوسری طرف کیپٹن ری کسی کام کے سلسلے میں بازار سے گزر رہا ہوتا ہے کہ اچانک اس کی نظر سینٹڈ کینڈل پر پڑتی ہے۔ اسے فوراً یاد آ جاتا ہے کہ کچھ دن پہلے یون سیری نے ایسی ہی موم بتی مانگی تھی اور نہ ملنے پر وہ اداس بھی ہو گئی تھی۔ وہ بغیر کچھ سوچے ایک سینٹڈ کینڈل خرید لیتا۔ جب وہ خاموشی سے واپس آتا ہے اور موم بتی سیری کو دیتا ہے، وہ چند لمحوں کے لیے حیران رہ جاتی ہے۔ اس کی آنکھوں میں نمی آ جاتی ہے کیونکہ اسے یقین نہیں آتا کہ کسی نے اس کی ایک چھوٹی سی خواہش پوری کر دی۔ حسب عادت اپنے جذبات کا اظہار نہیں کرتے دونوں، مگر یہ بات دونوں جانتے ہیں کہ ان کے اندر ایک نیا سا محبت کا بیج اگنے لگا ہے۔ اسی لمحے سیری کو بھی پہلی بار محسوس ہونے لگتا ہے کہ وہ شاید کیپٹن ری سے محبت کرنے لگی ہے۔